नाज़रीन, कहते हैं कि जिस चीज से जितना भागा जाए वो चीज उतनी ही शिद्दत से आपका पीछा करती है, और जिस काम का डर हो और वो हो जाए तो फिर नाकामी ही आपका मुकद्दर बनती है। अब इसकी मिसाल नून लीग समेत पीडीएम में शामिल तमाम सियासी जमातों की ही ले लीजिए, जिन्होंने इलेक्शन रुकवाने की हर वो कोशिश की जो इनके इख्तियार में थी, लेकिन हुआ वही है जिसका इन्हें डर था, वो है नए इंतखाबात। जी हाँ दोस्तों, अब तो नए इलेक्शन की मंजूरी तो ऊपर से भी आ गई है, जिसे अब कोई काला भी नहीं रोक सकता। और आज की ये वीडियो कुछ इस नौयत की धमाकेदार खबरों पर मुश्तमिल है। वीडियो में जो अहम तरीन खबरें आपसे शेयर करेंगे, इसमें से पहली खबर तो यह है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने अमेरिका के दौरे के दौरान कुछ ऐसे फैसले किए हैं जो किसी कोई और करने का अहल ही नहीं। इनका अमेरिका का दौरा पाकिस्तानी अवाम के साथ साथ इमरान खान के लिए वो खुशियां लाया है जो पीडीएम नामी इत्तेहाद ने नामुमकिन बना दिए थी। इतलात हैं कि अब नए इंतखाबात का ऐलान एस्टेब्लिशमेंट के जनरल से भी कर दिया गया, और आर्मी चीफ ने अमेरिका से एक पैगाम जारी किया है जिसका लबे लुबाब यह है कि 8 फरवरी को हर सूरत नए इंतखाबात होंगे, कोई चाहे या ना चाहे, कोई अहल हो या ना अहल, इलेक्शन तो 8 फरवरी को ही होंगे। अब देखना यह है कि आर्मी चीफ ने अमेरिका में ही बैठकर क्यों ये फैसला किया, इसका क्या मकसद है। इस पर रोशनी डालने से कबल आपको एक ये न्यूज अपडेट भी देते चलें कि नए इंतखाबात का ऐलान होते ही इमरान खान ने एक ऐसी हिकमत अमली बनाई है जिसमें इनकी ही जीत यकीनी होगी। इतलात मिली हैं कि जेल में कैदी नंबर 804 ने अपने 7 से 8 खिलाड़ी सियासी मैदान में उतार दिए हैं, जिनका मकसद सियासी चोरों की धांधली के मंसूबों को नाकाम बनाना है और इन्हें अवाम के सामने लाना है। इसके साथ ही इन 8 खिलाड़ियों को जो टास्क सौंपा गया है वो टास्क इमरान खान के अलावा बस ये 8 खिलाड़ी ही कर सकते हैं। अब वो खिलाड़ी कौन कौन से हैं, इन्हें और क्या टास्क मिला है, इससे मुतालिक आगाह करने से कबल यह खबर भी सुनते चलें कि जहां लतीफ खोसा की पीटीए में शमूलियत ने कप्तान को मजीद ताकतवर किया, वहीं शाहिद खाकान अब्बासी के तहलका खेज इंकशाफात ने नून लीग को कहीं का नहीं छोड़ा। अब फिर शाहिद खाकान अब्बासी ने एक तहलका खेज बयान दागा है जिसने नून लीग को मजीद दलदल में धकेल दिया। वो बयान क्या है, नून लीग इस बयान से क्यों इतना मुतासर हो रही है, आर्मी चीफ ने क्यों अचानक 8 फरवरी को इलेक्शन की हिमायत की है, क्या इन पर कोई बैरूनी दबाव है, इमरान खान ने किन 8 रहनुमाओं को सियासी जमातों पर मुसल्लत कर दिया है। हम कहते हैं कि जब सच सामने आता है तो पूरे का पूरा मंजरनामा ही बदल जाता है और झूठ इस कदर जलील और रुस्वा होता है कि किसी को सच का सामना करने की हिम्मत नहीं रहती। अब इसकी मिसाल नून लीग की ही ले लीजिए। इतलात आई हैं कि सीनियर सियासतदान और साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि इलेक्शन में हिस्सा नहीं लूंगा। इस्लामाबाद में जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इन्होंने कहा कि आज इस केस को 4 साल हो गए, 5वां साल शुरू हो गया, एक केस पहले बना था वो भी खत्म हो गया, ये भी खत्म हो जाएगा, 4 साल में एक गवाह आया है, इस निजाम के साथ आपका मुल्क नहीं चलेगा। सुप्रीम कोर्ट के साबिका जज जावेद इकबाल को पता नहीं था ये केस फजूल था, जब बरी हो जाएंगे तो कहा जाएगा कि इंसाफ हो गया, इस नाइंसाफी का हिसाब कौन देगा। इस दौरान जब उनसे मुस्लिम लीग नून छोड़ने और नई जमात बनाने से मुतालिक सवाल हुआ तो साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने जवाब देने से गुरेज किया और कहा कि ना नवाज शरीफ ने कोई राब्ता किया और न ही इसकी जरूरत है, मैं इलेक्शन में हिस्सा नहीं लूंगा। जिस लेवल प्लेइंग फील्ड से तरीके इंसाफ इक़्तिदार में आई थी, आज भी वही हालात हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होती है, मुल्क में आइन होता है, मुल्क में कानून होता है, कानून को पढ़ लें। लापता अफराद के अहले खाना से हमदर्दी है, मैं खुद कहता हूँ वन वे में रहें और लापता भी ना हो। आम इंतखाबात से मुतालिक सहाफ़ी के सवाल पर साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और निगरान वज़ीर-ए-आज़म कह रहे हैं कि इलेक्शन होंगे, तो क्या आप लोगों को यकीन नहीं। नाज़रीन, झूठ और फरेब की भी एक हद होती है और कुछ सियासी जमातें इस हद से तजावुज करती जा रही हैं। इतलात ये भी हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात ताख़ीर करने की एक और दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद के सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने रिमार्क्स दिए कि आम इंतखाबात की तारीख आने से मुल्क में थोड़ा इस्तेहकाम आया है। क्या आप मुल्क में इस्तेहकाम नहीं चाहते? आम इंतखाबात की तारीख आना कोई मामूली बात नहीं। वकील दरख्वास्त गुजार कमर अफजल ने कहा कि इंतखाबी हल्का बंदी के हवाले से गलत फैसला किया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन प्रोग्राम जारी हो चुका, अब कुछ नहीं हो सकता, इनफरादी दरख्वास्तों पर फैसला देने लग गए तो इलेक्शन अमल मुतासर होगा। उधर साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर महमूद दिलशाद का कहना है कि आम इंतखाबात पर इलेक्शन कमीशन का 58 अरब रुपए खर्चा होगा, जिसमें से 17 अरब रुपए सिर्फ सिक्योरिटी पर खर्च किए जाएंगे। कौमी और सूबाई असम्बली के 14,000 उम्मीदवारों का हिस्सा लेने का इम्कान है, जिनके इलेक्शन पर 500 अरब रुपए खर्च होंगे। अगर इलेक्शन रिजल्ट मुल्की मफाद में न आए तो मुल्क के लिए मुआशी तौर पर खतरनाक हो सकता है। कंवर मोहम्मद दिलशाद ने कहा कि इतने बड़े पैमाने पर फंड्स के अखराज से मुल्क दिवालिया होने तक पहुंच सकता है। इन्होंने कहा कि ऐसे हालात में अगर किसी एक सियासी जमात ने भी इलेक्शन रिजल्ट तस्लीम न किए तो अनारकी और खलफशात जन्म लेगा, जिसके नताइज संगीन हो सकते हैं। ऐसे हालात में
چیف آف آرمی اسٹاف اپنی کوششوں سے پاکستان میں $50 ارب سے زائد کی سرمایہ کاری لا رہے ہیں، اس کے بھی خاطر خواہ نتائج برآمد نہیں ہو سکیں گے۔ الیکشن بیوروکریسی کی نگرانی میں کروانے کا فیصلہ درست ہے، کیونکہ دنیا کے کسی بھی ملک میں الیکشن جوڈیشری نہیں کرواتی۔ دوسری جانب امریکہ کا کہنا ہے کہ پاکستان امریکہ کا ایک بڑا نان نیٹو اتحادی اور نیٹو پارٹنر ہے، پاکستان کے ساتھ علاقائی سلامتی دفاعی تعاون پر شراکت کے منتظر ہیں۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق پریس بریفنگ کے دوران ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا تھا کہ پاکستان میں آزادانہ منصفانہ انتخابات کی حمایت جاری رکھیں گے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے کہا کہ ہم تمام سیاسی رہنماؤں کے ساتھ بات کرتے ہیں جو پاکستانی عوام منتخب کرتے ہیں، ہم پاکستانی سیاسی جماعتوں سے متعلق کوئی پوزیشن نہیں لیتے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں آزادانہ منصفانہ انتخابات کی حمایت جاری رکھی جائے گی، جبکہ اس حوالے سے دو طرفہ بات چیت جاری رہتی ہے۔ ترجمان محکمہ خارجہ کا کہنا تھا کہ پاکستان کے ساتھ علاقائی سلامتی دفاعی تعاون پر شراکت کے منتظر ہیں۔ پاکستان امریکہ کا ایک بڑا نان نیٹو اتحادی اور نیٹو پارٹنر ہے۔ ناظرین، خبر یہ بھی ہے کہ بلے کا انتخابی نشان نہ ملنے پر تحریک انصاف نے متبادل حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ پی ٹی آئی رہنما علی ظفر نے نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بلے کا نشان نہ ملا تو متبادل اسٹریٹجی بنائی ہے، بلے کے انتخابی نشان کے بغیر ہم الیکشن مہم میں نہیں جا سکتے۔ رہنما پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ ہم الیکشن کا التوا نہیں چاہتے تھے، سپریم کورٹ کہہ چکی الیکشن ہونا پتھر پر لکیر ہے، اس فیصلے سے تمام ابہام ختم ہو گئے۔ عالمی مبصرین بھی الیکشن کے لیے آ رہے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ پر پی ٹی آئی کو شکایت ہے۔ بیرسٹر علی ظفر نے مزید کہا کہ کوئی بھی پارٹی نہیں چاہے گی کہ تکنیکی بنیاد پر الیکشن سے باہر کیا جائے، گرفتاری کے خوف سے قیادت باہر نہیں نکل رہی، قیادت کی گرفتاری الیکشن پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ رہنما پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ پارٹی میں بہت بڑی تعداد رضاکاروں کی ہے، جو بھی الیکشن میں کھڑا ہوگا سب اس کے ساتھ ہوں گے، ہر وکیل سیاستدان نہیں ہو سکتا، ہم تمام امیدوار وکیل نہیں ہوں گے، کاغذات نامزدگی پر چیئرمین کے دستخط ہوں گے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ ہمیں الیکشن مہم نہیں چلانے دی جا رہی، انتخابی نشان ہمارے لیے مسئلہ بنتا جا رہا ہے، یہ جمہوریت کے ساتھ ظلم ہوگا، خدشہ ہے ہمارے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو جائیں۔ تحریک انصاف کے سینیٹر اور بیرسٹر علی ظفر کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن کے حکم پر انٹرا پارٹی الیکشن کروائے، آج الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی پر فیصلہ محفوظ کیا، میرے خیال میں تمام درخواستیں مسترد کرنی چاہیے۔ ادھر شیر افضل مروت کو رہا کر دیا گیا، لاہور ہائی کورٹ نے پیر کے روز پی ٹی آئی رہنما کو رہا کرنے کا حکم جاری کیا تھا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما شیر افضل مروت کی رہائی عمل میں آ گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں شیر افضل مروت کی نظر بندی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس شہرام سرور چودھری نے شیر افضل مروت کی نظر بندی کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ شیر افضل مروت کی نظر بندی کے خلاف دائر درخواست میں سرکاری وکیل نے جواب جمع کروایا۔ حکومت کی جانب سے خواجہ محسن عباس ایڈوکیٹ جواب جمع کروایا، جس میں کہا گیا کہ شیر افضل مروت کی نظر بندی کے خلاف درخواست گزار متعلقہ فورم پر رجوع کریں۔ ناظرین، اب ذرا بات کرتے ہیں عمران خان سے متعلق، تو ان کے چاہنے والوں کے لیے ایک یہ خبر ہے کہ ان کے ایک بہت ہی اہم کیس میں بری کر دیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے 25 مئی لانگ مارچ جلاؤ گھراؤ کیس میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان اور اسد عمر کو بری کر دیا۔